जनाब साहिल अलमगीर मोटरवे ऑफिस में आए हैं और हमारे बहुत ही प्यारे जनाब ऑफिसर जनाब डीएसपी इमरान साहब से हम मिले हैं माशाल्लाह कि माशाल्लाह बहुत अच्छा इखलाक है इनका और बड़ा मिलकर हमें ना बड़ा सुकून सा महसूस हुआ है कि इनका जो जनाब यहाँ पे डिफ्टी करने का अंदाज बहुत ज़बरदस्त है। तो जनाब और सर कैसे हैं आप, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, और बहुत शुक्रिया और वेलकम भी करते हैं जी माशाल्लाह। मैंने आपने टाइम दिया, आप डिफ्टी पे थे, चलिए आपने हमें टाइम दिया, आपका बहुत शुक्रिया जी। तो जनाब मैं ये कहूँगा कि आपका ये जो मोटरवे जो है अपना ट्रैफिक का निज़ाम है, इस पे थोड़ा सा कोई आप बताएंगे हमें? जी बुनियादी तौर पे मोटरवे पुलिस जो है हमारी जो कोर वैल्यूज़ हैं वो बुनियादी तौर पे 3 हैं: ऑनेस्टी, कर्टेसी और हेल्प। ये हमारा फोकस है और शायद यही वजह है कि आवाम जो है जब हम उनको डिस्ट्रेस में असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं तो उसकी वजह से लोग जो हैं हमारे बारे में उनकी मोहब्बत और उनकी जो फीडबैक ये भी मैं इसको कोड करूंगा कि आपके बारे में अक्सर लोग कहते हैं जी कि मोटरवे वाले जो है ना चलान भी करते हैं, पहले अस्सलाम वालेकुम करते हैं और मिलते हैं और बड़े इखलाक से पेश आते हैं और हमें ये भी नहीं पता चलता हमारा चलान हो गया। देखिए हमारे जितने भी सीनियर अफसरान हैं वो एक चीज़ पर बहुत सख्ती से कारबान है कि मोटरवे पुलिस का जितना भी स्टाफ है जो रोड यूज़र को डील करता है उसको कर्टियस होना चाहिए, अपने काम में फर्म होना चाहिए, सही, ठीक है, लेकिन पब्लिक डीलिंग के दौरान आवाम के साथ उनका रवैया जो है वो कर्टियस होना चाहिए। सही। तो इसको मैंने ये देखे जी कि आपका जो यहाँ पे स्पीड का मामला है, यहाँ पे जीटी रोड पे आप कितनी स्पीड होनी चाहिए गाड़ी की? जी जीटी रोड असल में 2 हिस्सों में तकसीम है। एक तो पॉपुलेटेड एरिया जो सिटीज़ है उसमें स्पीड लिमिट जो है वो 50 है HTVs और LTVs दोनों किस्म की गाड़ियों के लिए, और जो अनसेटल्ड एरियाज़ हैं या जहाँ पे आबादी नहीं है वहाँ पे लिमिट जो है वो 100 किलोमीटर LTVs के लिए है और 90 किलोमीटर पर आवर जो है वो HTVs के लिए है। ये अभी दोबारा रिसेंटली ऑस्टेरिटी मेजर्स जब ख़त्म किए गए हैं प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से तो इनको इस स्पीड को दोबारा रेस्टोर कर दिया गया है। पहले ये स्पीड लिमिट ऑस्टेरिटी मेजर्स के लिए जो डायरेक्शन थी गवर्नमेंट की उसमें ये कम कर दी गई थी मोटरवेज़ पर भी और हाईवेज़ पर भी, अब दोबारा इनको बहाल कर दिया गया। तो ये मोटरसाइकिल पे जो है मोटरसाइकिल की स्पीड भी है कि क्या इसका भी वही है कि इसमें डिफरेंट है? जी मोटरसाइकिल बेसिकली स्पीड लिमिट तो तमाम व्हीकल्स के लिए ही है, लेकिन मोटरसाइकिल को मोस्टली जो है वो स्पीड के मामलात में हम लोग कम डील करते हैं। उसके हवाले से हम पब्लिक सेफ्टी के मामलात को ज़्यादा फोकस करते हैं जिसमें हेलमेट हमारी टॉप प्रायोरिटी है क्योंकि वो सेफ्टी के लिए पहली ज़रूरी चीज़ है। उसके बाद फिर साइड व्यू मिरर्स जो है वो बड़े ज़रूरी हैं क्योंकि मोटरसाइकिल चलाते हुए आप दाएं या बाएं जब आपने टर्न करना होता है तो वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि गर्दन तो आप मोड़ के नहीं देख सकते हैं, और फिर जो पीछे आने वाली ट्रैफिक है एक किस्म की वो आपकी आंखें हैं जो आपके पीछे ट्रैफिक आ रही है उसको ऑब्जर्व करने। तो अक्सर ये देखे मैंने मोटरसाइकिलों पे तो लगे ही नहीं होते शीशा वगैरह लगाए। जी अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे जो मौजूदा आईजी साहब हैं इनका विजन बड़ा इस हवाले से क्लियर है और बड़ी इस मामले पे पिछले कोई 6 महीने से सख्ती चल रही है और मैक्सिमम हम लोग इस हवाले से एनफोर्समेंट कर रहे हैं जिन लोगों ने साइड व्यू मिरर्स नहीं लगाए ताकि वो साइड व्यू मिरर लगाएं और महफूज रह सकें सफ़र के दौरान। सही है। तो इसमें अगर आप अभी आवाम को क्या मैसेज देना चाहेंगे, कोई आप मोटरवे के हवाले से जिससे आवाम अपने चलान से भी बच जाए और अपने यानी और बेहतर जो है ना सफ़र उनका हो जाए? देखें जी बुनियादी तौर पे मोटरवे पुलिस जो है वो लोगों की सेफ्टी के लिए है और उनको हेल्प प्रोवाइड करने के लिए हम जो भी इक़दाम करते हैं हम 3 E's पे बेसिकली हम लोग चलते हैं कि इंजीनियरिंग, एजुकेशन
اور انفورسمنٹ والا شعبہ ہمارا بالکل اینڈ پہ آتا ہے. صحیح. اس سے پہلے ہم لوگ ایجوکیشن اور انجینئرنگ یعنی کہ روڈ انجینئرنگ جو ہے وہ ہم NHA ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے جو روڈ انجینئرنگ یا روڈ بناتا ہے یا اس کی ریپیئرنگ کرتا ہے, ہم ان کو اسسٹ کرتے ہیں. ہم بتاتے ہیں کہ جی فلاں جگہ پہ یو ٹرن ہونا چاہیے, فلاں جگہ پہ اوور ہیڈ بریج ہونا چاہیے, فلاں جگہ پہ یہ چیز ہونی چاہیے. ہم ان کو اسسٹ کرتے ہیں اس حوالے سے. اور ایجوکیشن کے حوالے سے ہم لوگ ہمارے موبائل ایجوکیشن یونٹ ونگز بنے ہوئے ہیں جو اسکولس, کالجز, یونیورسٹیز میں جا کے یا مختلف اداروں میں بھی جا کے ڈرائیور کی جو ہے وہ تربیت کرتے ہیں اور انہیں ٹریفک کی جو قوانین ہیں یا رولز ہیں جن پر عمل کر کے وہ لوگ روڈ پہ سیف رہ سکتے ہیں ان سے آگاہ کرتے ہیں. انفورسمنٹ والا معاملہ آپ بالکل سمجھیں کہ اینڈ پہ ہے. وہ یہ بھی ایک آپ کہہ لیں کہ سورس آف ایجوکیشن ہی ہے کہ جس کو ایجوکیشن سے سمجھ نہیں آ رہی ہے اسے تھوڑا بہت پینلائز کر کے سمجھایا جائے کہ بھائی یہ چیز آپ کے لیے نقصان دہ ہے, آپ قانون کی خلاف ورزی نہ کریں. ہائی ویز پہ یا روڈ پہ چلتے ہوئے اگر آپ ٹریفک قوانین کی وائلیشن کریں گے تو وہ بیسیکلی آپ اپنی سیفٹی کو داؤ پہ لگاتے ہیں. اس صحیح. تو جناب بہت اچھا لگا جی آپ سے مل کر جناب, تو آپ کا بہت شکریہ جناب. تو جناب ہماری ایک روایت ہے جی کہ ہم جہاں پہ بھی جاتے ہیں نا تو اپریشیٹ کرتے ہیں اور قرآن پاک گفٹ کرتے ہیں, کیونکہ قرآن پاک سے بڑھ کر کوئی کتاب نہیں. جزاک اللہ جی, بہت شکریہ آپ کا. میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کا جو پلر ہے ہماری سوسائٹی میں وہ بیسیکلی اویئرنیس کے حوالے سے ایک بہت عام فیکٹر ہے. ایجوکیشن بھی کر رہا ہے, لوگوں کو انفارم بھی کر رہا ہے. تو دو یا تین باتیں میں لوگوں کو کچھ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں. موٹر سائیکلسٹ سب سے پہلے میں گزارش کروں گا کہ موٹر سائیکلسٹ جو ہیں وہ ایک تو ہیلمٹ کے بغیر سفر نہ کریں, دوسرا سائیڈ ویو مررز کا ضرور استعمال کریں, اور پھر ٹرپل رائڈنگ یعنی کہ 2 بندوں کی سواری ہے تو 2 ہی بندے اس پہ سوار رہیں. اس کے علاوہ جو موٹرسٹ ہیں, مطلب جو LTVs یا کارز میں یا SUVs میں سفر کرتے ہیں, ان تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ سیٹ بیلٹ کا استعمال ہر صورت کریں تاکہ وہ محفوظ رہ سکے. اسی طرح PSV میں جو لوگ سفر کرتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ ہماری آنکھیں بنیں, ڈرائیور کو آبزرو کریں. اگر وہ ریکلیس چلاتا ہے یا شارپ کٹنگ کرتا ہے یا اوور سپیڈنگ وہ سمجھتے ہیں کہ کر رہا ہے تو 130 ہیلپ لائن ہے ہماری, وہ اس پہ کال کر کے ہمیں آگاہ کریں تاکہ ہم اس کو تنبیہ کر سکیں یا بریف کر سکیں. بہت شکریہ آپ کا سر, اور بہت شکریہ عوام کا. میں چاہتا ہوں کہ عوام ان چیزوں پہ عمل کرے اور بے شک جی, عمل سے زندگی بنتی ہے جی, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. قرآن پاک ہم نے گفٹ کیا ہے جی. قرآن پاک کا یہی میسیج ہے جو اس پر یہ کام کر رہے ہیں, ان کو اپریشیٹ کرنے آئے تھے. اور اسی پہ کہ اللہ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ جس نے ایک جان بچائی اس نے پوری انسانیت کو بچایا. تو جہاں پہ موٹر پولیس کام کر رہی ہے اور یہ ان کا بیسک بنیادی جو ہے ان کا جو کام ہے یہی ہے کہ جان بچ جائے. کیوں جی, اسی طرح ہے نا. جی جی بالکل, ہاں جی, بنیادی مقصد. تو جناب یہ ایک بہت کام ہے. دیکھیں اپنا یہ ڈپٹی تو کر رہے ہیں, تو یہ ایک بہت اچھا کام ہے کر رہے ہیں. تو مجھے بہت اچھا لگا, مجھے خوشی ہوگی کہ جیسے موٹر وے کر رہی ہے کہ باقی محکمے بھی اسی طرح کریں. تو اردو گلوبل UG نیوز جاوا جی چیلم.